दोस्तों, क्या हाल है, कैसे हैं। मैं हूं डॉक्टर ज़हूरुल इस्लाम शाहिद और आप देख रहे हैं मेरा चैनल होम्योपैथी एंड हेल्थ। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके साथ होम्योपैथिक मेडिसन सोराइनम के यूजेस एंड बेनिफिट्स शेयर करूंगा। मेरी हौसला अफजाई के लिए वीडियो लाइक कर दिया करें। चलें शुरू करते हैं। पुराने सोराइसिस के नतीजा में जिल्द पर उभरने वाले फासद मादों से तैयार की जाने वाली दवा का नाम सोराइनम है। सोराइनम बहुत गहरा और वसी असर रखने वाली दवा है। बीमारियों में इसे सल्फर से मुशाबा मगर गर्मी सर्दी के एहसास में बिल्कुल उल्ट करार दे सकते हैं। सल्फर का मिजाज सख्त गर्म और सोराइनम का मिजाज सख्त ठंडा होता है। अगर किसी मरीज़ की तमाम अलामतें सल्फर की हों लेकिन मरीज़ ठंडा हो तो सल्फर की बजाय सोराइनम दवा होगी। सल्फर और सोराइनम जिल्द और गदूदों पर बहुत गहरा असर करने वाली दवाएं हैं। दोनों में मरीज़ के अखराजात सख्त मुतफ़न होते हैं और जिस्म गदला और मैला सा रहता है। दोनों में मरीज़ के अखराजात सख्त मुतफ़न होते हैं और जिस्म गंदा और मैला मैला सा रहता है, जैसे अरसा से गुस्ल ना किया हो। इंतहाई संगीन नोयत की जल्दी अमराज जो सख्त दवाओं के इस्तेमाल से दाबकर अंतड़ियों और अंदरूनी झिल्लियों पर असर अंदाज हों, इनमें सल्फ़र और सोराइनम दोनों ही अवलीन अहमियत की हामिल होती हैं। इन अमराज की अलामतें बहुत हद तक मुश्तरक हैं मगर सर्दी गर्मी का फ़र्क बहुत नुमाया है। सोराइनम सर्दी गर्मी की अलामत से बेनियाज बाज़ ऐसी ख़तरनाक बीमारियों में भी काम आती है जिनका सल्फ़र से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। मसलन जानवरों के सींगों की जड़ में कैंसर हो जो बहुत ख़तरनाक होता है। इसके नतीजा में जानवर चंद दिन में दम तोड़ देता है, तो ऐसे जानवरों को 12 सोराइनम 1000 की एक ही खुराक अल्लाह ताला के फजल से फौरी शफा अता करती है। हालांकि इस बीमारी को लाइलाज बताया जाता है। सोराइनम का मरीज़ सख्त ठंडा होता है और लहाफ लेना चाहता है, लेकिन बिस्तर में ज़रा गर्म हो तो खारिश शुरू हो जाती है। सल्फ़र से इस जुज़वी मुशाबत के बावजूद इनके मजाज अलग अलग हैं और पहचान बहुत नुमाया है। सोराइनम की एक अलामत ऐसी है जो किसी और दवा में मौजूद नहीं, और सल्फ़र का तो इससे दूर का भी तल्लक नहीं। वो ये कि बाज़ दफ़ा नौजवान बच्चों के सर के बाल बकसरत सफ़ेद होने लगते हैं और मुतअद्दिद लिटें सफ़ेद हो जाती हैं, तो इसमें सोराइनम से बेहतर दवा मेरे इल्म में नहीं। सोराइनम 1000 ताकत में हफ्तावार इस्तेमाल करने से कुछ अरसा के बाद ही जड़ों से स्याह बाल निकलने लगते हैं। बालों का ऊपर का हिस्सा जो सफ़ेद हो चुका हो वो तो काला नहीं होता, लेकिन नीचे से उगने वाला बाल काला होता है। ज़िंदगी के आम दस्तूर के मुताबिक बड़ी उम्र में जो बाल सफ़ेद होते हैं, मालूम नहीं इन पर सोराइनम असरअंदाज होती है या नहीं। शाह सूरतों में देखा गया है कि बुढ़ापे की उम्र को पहुंचकर एक बार फिर काले बाल उगने लगते हैं। मैंने खुद ऐसी ख़वातीन देखी हैं जिनके बाल बड़ी उम्र में पहुंचकर दोबारा काले हो गए। खुदा ताला ही इस निज़ाम को बेहतर तौर पर जानता है, लेकिन अगर कोई होम्योपैथ ऐसी तेज़ बहद्दफ दवा मालूम कर ले जो हर बूढ़े के सफ़ेद बालों को काला कर दे, तो वह दुनिया का अमीर तरीन आदमी बन सकता है। आर्निका और सोराइनम को मुख्तलिफ ताकतों में मिलाकर देने का तजर्बा करना एक सलाह आम है। हो सकता है कि ठंडे मिजाज के बूढ़ों में यह नुस्खा कारगर साबित हो। सोराइनम की जल्दी अमराज ग्रेफाइटस से भी मुशाबा हैं। दोनों के एक्जीमा में ज़ख्मों पर खरिंड आ जाते हैं जिनकी निचली तहों से बदबूदार पीप निकलती है और ज़ख्म असर नौ ताज़ा हो जाते हैं। सोराइनम में ज़ख्मों की बदबू ग्रेफाइटस और दीगर दवाओं के मुकाबले पर बहुत नुमाया होती है। यह बू नाकाबिले बर्दाश्त होती है, ज़ख्मों में सख्त खारज होती है और खुजलाने पर खून बहने लगता है। जिल्द मैली मैली और खुश्क सी होती है, तमाम जिस्म पर खरिंड वाले आभार बन जाते हैं और ज़ख्म जल्द मुंदमिल नहीं होते। सोराइनम में आंखों के छप्पर मतवरम और चिपके हुए होते हैं। पपोटों के किनारे सुर्ख होकर सूज जाते हैं। ये अलामत और भी बहुत दवाओं में पाई जाती है। अगर बीमारी बहुत बढ़ जाए और आंख की शक्ल बिगड़ने लगे तो एलोमीना और एल्यूमन बिलमिसल दवाएं साबित हो सकती हैं। खसूसन एलोमीना बहुत गहरा असर करने वाली दवा है। अगर आंखों में सोजिश हो और गोमड़ से बन जाएं तो एलोमीना की बजाय एस्क्यूलस बेहतर है। आंखों की बीमारियां इन मिलती जुलती दवाओं के इस्तेमाल से अमूमन ठीक हो जाती हैं। बाज़ दफ़ा छप्पर मोटे होकर ऊपर की तरफ उल्ट जाते हैं और अंदर की सुर्खी बाहर नुमाया दिखाई देने लगती है। आंखें बहुत भयानक शक्ल इख्तियार कर लेती हैं और पलकें जलने लगती हैं। इनमें भी सोराइनम, हिपरसल्फ और एलोमीना को ऊंचा मुकाम हासिल है। सोराइनम में ऐसा ज़ुकाम जिसमें नाक बंद रहता है बार बार होता है। नाक में बंदिश के बावजूद जलन के साथ पतली जर्दी माइल सब्ज़ रंग की रतूबत बहती है।
جس سے جلن کو قدرے سکون ملتا ہے۔ انفلوئنزا کے وائرس شکلیں بدل بدل کر حملہ آور ہوتے رہتے ہیں، ایسی صورت میں سورینم بھی کچھ عرصہ فائدہ پہنچا کر اثر کرنا چھوڑ دیتی ہے، کیونکہ بیماری کی علامتیں بدل جاتی ہیں، لہٰذا نزلاتی بیماریوں میں کسی ایک دوا پر انحصار ممکن نہیں۔ علامتیں بدلیں تو دوا بدلنی بھی ضروری ہوگی۔ سورینم ٹھنڈے مزاج کے مریضوں کی دوا ہے، ٹھنڈ سے پیدا ہونے والی بیماریوں پر اپنا اثر بہت تیزی سے دکھاتی ہے۔ مزید برآں سورینم دبی ہوئی امراض کو باہر نکالنے کی طاقت بھی رکھتی ہے۔ پس جن مریضوں کو سورینم خود ٹھیک نہ کر سکے تو ان کی اصل علامتوں کو جو کسی اور دوا سے تعلق رکھتی ہوں ابھار کر معالج کی مدد کرتی ہے۔ اگر سورینم کچھ فائدہ دے کر رک جائے تو گھبرانا نہیں چاہیے، اس سے یہ مراد نہیں کہ دوا کی تشخیص غلط ہے۔ سورینم کی یہ عادت ہے کہ کچھ فائدہ پہنچا کر انتظار کرتی ہے، پھر کچھ وقفہ ڈال کر دوبارہ سورینم دینے سے رکا ہوا فائدہ جاری ہو جاتا ہے۔ سورینم میں مریض ہر وقت بھوکا رہتا ہے، خصوصاً رات کو بہت بھوک لگتی ہے، اور یہ عجیب علامت ہے کہ رات کے پچھلے پہر محض بھوک سے آنکھ کھل جاتی ہے۔ کھانا کھانے سے مریض کی تکلیف میں کمی ہو جاتی ہے۔ سلفر کے مریض کو رات کو اور صبح کو بھوک محسوس نہیں ہوتی، لیکن دن چڑھنے کے بعد 11 بجے کے قریب معدہ میں جلن، کھرچن کے ساتھ بھوک کا احساس ہوتا ہے۔ سورینم میں سر درد نزلہ سے عدلتا بدلتا رہتا ہے۔ اس کیفیت میں برائیونیا اور اسٹاکس بھی مفید ہیں۔ سورینم میں کھانسی بالکل خشک ہوتی ہے اور بلغم نہیں بنتی۔ عموماً ایسی کھانسی بہت تکلیف دہ ہوتی ہے۔ آغاز میں ایکونائٹ، بیلا ڈونا اور آرسینک مفید ثابت ہوتی ہیں، لیکن یہ مستقل شفا نہیں دیتی۔ بعد میں پیدا ہونے والی علامتوں کے لیے اور دعائیں تلاش کرنی چاہیے۔ مریض کی عمومی نگرانی کرنا اور وقتاً فوقتاً پیدا ہونے والی علامتوں کو پیش نظر رکھ کر دعائیں بدلنا ضروری ہے، لیکن جو دعائیں مریض کے مزاج سے موافقت رکھتی ہوں وہ عموماً مستقل فائدہ پہنچاتی ہیں، ان میں تبدیلی کی ضرورت نہیں پڑتی۔ سورینم میں منہ کے کناروں پر زخم بن جاتے ہیں، زبان اور مسوڑھے زخمی رہتے ہیں اور دانت ڈھیلے ہو کر ہلنے لگتے ہیں۔ بسا اوقات کسی گہرے انفیکشن کے نتیجہ میں مسوڑھے خراب ہو جانے کے باوجود درد، سوزش اور بخار کی علامتیں ظاہر نہیں ہوتیں۔ جراثیم اندر ہی اندر ان کو کھوکھلا کر دیتے ہیں۔ ایک دوا بیپٹیشیا میں بھی یہی علامت پائی جاتی ہے کہ گلا شدید خراب ہوتا ہے، حتیٰ کہ خدود گلنے سڑنے لگتے ہیں، لیکن درد نہیں ہوتا۔ سورینم کے مریض کو بعض دفعہ اچانک اجابت کی حاجت محسوس ہوتی ہے اور ذرا سی تاخیر سے تو کپڑے گندے ہو جاتے ہیں۔ سورینم میں قبض برائیونیا اور گریفائٹس سے ملتی ہے۔ بعض دفعہ نرم اجابت ہونے کے باوجود اخراج میں دقت پیش آتی ہے، کیونکہ انتڑیوں میں فضلہ کو آگے دھکیلنے کی طاقت کم ہو جاتی ہے۔ اجابت کے اخراج میں دقت کی علامت ایلومینیا، چینا اور نیکس موسیکاٹا میں بھی پائی جاتی ہے۔ سورینم کے اس حال میں غیر ہضم شدہ غذا کے ثابت ٹکڑے بھی خارج ہوتے ہیں، پیشاب بھی بار بار آتا ہے، جو ذیابیطس کی نہیں بلکہ کمزوری کی علامت ہے۔ پراسٹیٹ کی بعض تکلیفوں میں بھی سورینم مؤثر ہے۔ کینسر میں بھی مفید ہے، لیکن پراسٹیٹ کے کینسر میں سب سے مؤثر دوا سلیشیا سی ایم طاقت میں ہے۔ گزشتہ چند سالوں میں کئی مریضوں پر اس کا تجربہ کیا گیا ہے، جو بے حد کامیاب ثابت ہوا ہے۔ اگر سلیشیا سی ایم کی ایک خوراک سے کچھ فائدہ ہو کر رک جائے تو وقفہ کے بعد دوبارہ دی جا سکتی ہے، لیکن بلا وجہ دہرانی نہیں چاہیے۔ کینسر میں خواہ وہ کسی جگہ کا ہو، بہت اونچی طاقت میں حسب ضرورت جلد بھی دہرائی جا سکتی ہے، لیکن اگر پہلی خوراک کا فائدہ جاری ہو تو بے وجہ جلد نہیں دہرانی چاہیے۔ عموماً دل کے اعصاب کی کمزوری، شدید درد جسے لیٹنے سے آرام آئے اور دل کے ارد گرد کی جھلی میں سوزش کے لیے مفید ہے۔ سورینم کی ایک علامت یہ ہے کہ نبض کمزور ہوتی ہے اور بآسانی محسوس نہیں کی جا سکتی۔ سورینم عورتوں کی تکلیفوں میں تبھی بہت مفید ہوگی جب ان میں سردی اور اخراجات کی بدبو کی علامتیں نمایاں طور پر پائی جائیں۔ سورینم میں انسان کی جنسی خواہشات میں کمی واقع ہو جاتی ہے اور کوئی احساس باقی نہیں رہتا۔ گریفائٹس میں بھی یہ علامت پائی جاتی ہے۔ سورینم بظاہر خشک اور سرد دوا ہے، لیکن اس کے بخار میں جسم خوب تپتا ہے اور گرم پسینہ آتا ہے۔ بھاپ سی نکلتی ہے، لیکن پسینہ آنے سے بخار کم نہیں ہوتا۔ ڈرونے خواب آتے ہیں، شدید پیاس لگتی ہے، ناقابل برداشت خارش کی وجہ سے نیند نہیں آتی۔ سورینم کی تکلیفیں سردی اور موسم کی تبدیلی سے بڑھتی ہیں۔ سرد ہوا کا جھونکا ناقابل برداشت ہوتا ہے، کھانے سے تکلیف کم ہوتی ہے لیکن وقتی طور پر۔
کھلی ہوا میں کھانسی اور خارش کی تکلیف کو آرام آتا ہے۔ سرائنم کی مددگار دعائیں ہیں سلفر ایلومینا۔ سرائنم کو عام طور پر 200 طاقت یا اونچی طاقتیں استعمال کی جاتی ہیں۔ بعض دفعہ اس کی پہلی خوراک اثر ظاہر کرنے میں 9-10 دن لیتی ہے، اس لیے اس کا اثر دیکھنے کے لیے اتنا انتظار ضرور کرنا چاہیے۔